बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब ऑफ़िशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफ़सील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। आज आपके सामने मैं एक ऐसा दिफ़ाई तज्ज़िया रखने जा रहा हूँ, ये मेरा ज़ाती तज्ज़िया है जिससे आप इनकार भी कर सकते हैं और इकरार भी कर सकते हैं। ये पाकिस्तान के उन चंद गद्दारों के ऊपर तज्ज़िया है, जिनकी वजह से आज बलूचिस्तान के अंदर ये हालात पैदा हो गए हैं और आज एक मर्तबा फिर वो तमाम गद्दार जो हैं, अपनी सियासत बचाने के लिए, अपनी कुर्सियाँ बचाने के लिए, अपना करप्शन करने के हवाले से मुस्तकबिल बचाने के लिए एक मर्तबा फिर एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो गए हैं। बिलखसूस इस वक्त मेरी जो निशानदेही है वो नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। लेकिन इस पूरी वीडियो के अंदर जो मैं तज्जिया करूंगा आपके सामने, उसको सुनने के बाद और जानने के बाद आप बिलखसूस ये सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि पिछले 50 सालों में आप किन लोगों को सपोर्ट करते रहे। और अगर आप ये समझ रहे हैं कि मैं नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर एक तज्जिया कर रहा हूँ और मैं उनके लिए गद्दारों का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो मैं इमरान खान साहब का सपोर्टर हूँ, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप अभी इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि मैं आज जो बातें आपके सामने करने वाला हूँ पाकिस्तान के हवाले से, वो आपको शायद तल्ख तो लगे, लेकिन वो हकीकत से इतनी करीब होंगी कि एक मर्तबा आप सोचने पे मजबूर ज़रूर हो जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि इस वक्त एक दूसरे को सड़कों पर घसीटने वाले और एक दूसरे के पेट फाड़ कर करप्शन बाहर निकालने के दावे करने वाले शहबाज शरीफ साहब और जरदारी एक पेज पर, एक बैठक में, एक टेबल पर, एक मेज पर इकट्ठे हुए। लाहौर के अंदर दोनों बड़े रहनुमाओं की मुलाकात हुई, साथ में मुस्तकबिल के वजीर आज़म बिलावल भुट्टो, मरीम नवाज और हमजा शहबाज शरीफ की भी मुलाकात हुई। एक तो चीज़ आप जहन में ये रखें कि इस वक्त पूरी रियासत और पूरे पाकिस्तान को जिस तरीके से पिछले 30-35 सालों के अंदर डबोया गया और जिस तरीके से पाकिस्तान के ऊपर करप्शन के केसेस लगवाए गए, जिस तरीके से पाकिस्तान को चलती और बेहतरीन एक रियासत से तबाह तरीन रियासत की तरफ धकेल दिया गया। आप जानते हैं कि 70 के दौर के अंदर ये मगरिब में बातें की जाती थी कि अगले 10 और 15 साल होंगे, उन 10-15 सालों के बाद दुनिया का सबसे बेहतरीन शहर इक्तसादी तौर पे जो है वो कौन सा होगा, कराची होगा, न्यूयॉर्क होगा या लंदन होगा। आज कराची के हालात क्या पता कर दिए गए। तो वो लोग जिन्होंने 30-35 साल इस पूरे मुल्क को इस तरीके से लूटा और मुल्क के अंदर कोई जो है वो इस तरीके से चीज़ नहीं हो सकी कि आज हम 70 साल बाद भी ये कह सके कि हम स्टेबल हैं। आज वो दोनों लोग जो हैं अपनी अपनी करप्शंस को बचाने के लिए एक पेज पे इकट्ठे हो गए। जब इन दोनों बड़ी जमातों का दौर गुजरा, एक नया बंदा इमरान खान साहब इसमें आए। हमने सोचा कि शायद अब मुल्क के अंदर कोई ऐसी तब्दीली आने वाली है कि जो पाकिस्तान के हक में हो, लेकिन इमरान खान साहब भी उन्हीं चोर डाकुओं लुटेरों को उठा के अपने वजीरों और मशीरों की नशिस्त के ऊपर ले आए जिनसे ये कौम पिछले 50 सालों में ऑलरेडी तंग थी। और उन्हीं मशीरों, उन्हीं वजीरों के साथ रहते हुए, हुकूमत बनाते हुए इमरान खान साहब ये बड़े बड़े दावे करते रहे कि पाकिस्तान की किस्मत बदल जाएगी, लेकिन उन्हीं उसूलों और उन्हीं पैमानों के ऊपर काम किया गया जिसकी वजह से आज बलूचिस्तान के हालात ये। सुनिए कि वहाँ पे क्या सिलसिला है। इस वक्त जो है वो बलूचिस्तान के अंदर जो हालात हैं उनका ताल्लुक कोई पिछले 2-4 महीनों या सालों से नहीं है। उसका ताल्लुक पिछले कोई 25 से 30 सालों से है, बल्कि इससे भी ज़्यादा कहें पिछले तकरीबन 40 सालों से। क्योंकि ये कहानी जो है वो 74 से शुरू होती है, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने वहाँ पर पहली मर्तबा ऑपरेशन शुरू किया उन लोगों के खिलाफ जो रियासत पाकिस्तान के लिए तैयार किए गए थे, अफ़गानिस्तान और इंडियन स्पॉन्सर्स और अफ़गानिस्तान स्पॉन्सर और इन सारे मामलात से। जो एक चीज़ आपको ये बताऊं कि शायद आपको मालूम नहीं है, अफ़गानिस्तान वाहद वो मुस्लिम मुल्क था जिसने पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया था, क्योंकि वहाँ पर जो गवर्नमेंट थी वो उन लोगों की थी जो खुद एक सोशल और इकोनॉमिक्स मॉडल के ऊपर थे और वो लोग सेकुलरिज्म के ऊपर थे, पाकिस्तान को कभी सपोर्ट नहीं करना चाहते थे। और ये वही लोग थे जिन्होंने पश्तूनों और बलोचों को भड़काया
اور ان لوگوں کو جو ہے وہ پاکستان ریاست کے خلاف چلانا شروع کیا۔ اب یہ سلسلہ جو ہے وہ پچھلے 30-35 سالوں سے 40 سالوں سے چلتا آ رہا ہے، لیکن اس کے اندر جو میں نے شروع میں بات کہی کہ جو یہ بڑی دو جماعتیں، دو بڑی بیٹھک، پاکستان مسلم لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی آج بیٹھک ہوئی ہے، ان کی پالیسیز کے اوپر میں کیسے ان کو غدار کہہ رہا ہوں، یہ ذمہ دار ہیں ان تمام صورتحال واقعات کے جو آپ بلوچستان کے اندر آج دیکھ رہے ہیں۔ 4 سے 5 مرتبہ ایسے ہوا، جو جنرل مشرف کے دور میں بھی ہوا، بے نظیر بھٹو کے دور میں بھی ہوا، کہ ان چند 5-7 ہزار لوگ جو وہاں پر پورے بلوچستان کے اندر ہیں، جنہوں نے ریاست کو سپانسرز کے طور پہ پورا ایک تباہ کر دیا، ان کو پکڑا بھی گیا اور پھر ان کو جو ہے وہ معافی نامے بھی دیے گئے۔ ان لوگوں میں ایک بندہ جو تھا وہ نجم سیٹھی بھی تھا، جس بندے کو آج آپ پہلے گورنر بھی دیکھ چکے ہیں اور آج وہ بے باک ہو کے پاکستان کی میڈیا انڈسٹری کے اوپر بیٹھ کر اپنے تجزیے بھی کرتا ہے۔ پھر آپ نے حامد میر جیسے لوگوں کو بھی معاف کیا، جنہوں نے یہ باقاعدہ طور پر پورا راگ الاپنا شروع کر دیا کہ پاکستان کی ملٹری جو ہے وہ ہیلی کاپٹرز کے اندر بلوچوں کو لے کے جا کے اوپر سے پھینک رہی ہے اور ان کے اوپر ظلم کر رہے ہیں۔ یعنی ایسے لوگوں کے لیے بھی ریاست کے اندر ان دونوں بڑی جماعتوں نے سپیس رکھی۔ اب ایک چیز تو میں آپ کو یہاں پہ یہ بتا دوں کہ پورا بلوچستان جو ہے وہ پاکستان ریاست کا 42% ہے، یعنی زمینی لحاظ سے، لیکن وہاں پر آبادی جو ہے وہ پاکستان کی 4% ہے، یعنی کوئی 60 سے 70 لاکھ یا میکسیمم 80 لاکھ جو ہے وہاں پر آبادی ہے۔ میں کہتا ہوں اس کو راؤنڈ فگر کر لیں، 1 کروڑ آبادی ہے وہاں پر۔ اس 1 کروڑ میں بھی جو 70% لوگ ہیں وہ وہاں پر پشتون ہیں، بلوچ نہیں ہے۔ بلوچستان کا جو کیپٹل ہے کوئٹہ، وہاں پر بلوچ تو نہیں رہتے، وہاں تو پشتون رہتے ہیں۔ تو وہاں پر جو بلوچ باقی ہیں 25-30%، ان بلوچوں میں بھی 90% جو لوکل سروے اور لوکل وہاں پر رپورٹس ہیں وہ پاکستان ریاست کے حق میں لوگ ہیں۔ آپ جا کے دیکھیں کس طریقے سے پاکستان آرمی کو وہاں پہ سپورٹ کیا جا رہا ہے، کس طریقے سے پاکستان آرمی کو وہاں پر ترجیح دی جا رہی ہے، پاکستان آرمی کے حوالے سے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ یہ بچے کچے جو 4-5 ہزار ٹی ٹی پی کے اور بی ایل اے کے لوگ ہیں، جنہوں نے پوری وہاں پر نظم و ضبط جو ہے وہ خراب کر رکھا ہے، ان 4 سے 5 ہزار لوگوں کے حوالے سے جو فیصلہ ریاست آج تک 30-35 سالوں میں نہیں کر سکی، ان 30-35 سالوں کے ذمہ دار جو ہیں وہ یہی پاکستان مسلم لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ اب میں نے عمران خان کا ذکر اس میں کیوں کیا تھا کہ جب عمران خان کی گورنمنٹ بھی آئی تھی، تب بھی اس گورنمنٹ میں بھی وہاں پر ریاست پاکستان کی طرف سے وہ فیصلے سخت نہیں لیے گئے، جن کی وجہ سے آج میرے اور آپ کے بھائی اور غریبوں کے بچے جو ہیں، آرمی کے ملٹری کے جو ہمارے جو جوان ہیں، وہ وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں۔ اب ملٹری وہاں پر آپریشن کرے تو ہمارے حامد میر جیسے لوگ کہتے ہیں کہ وہاں پر ملٹری جو ہے وہ بلوچوں کو مار رہی ہے۔ اگر ملٹری ان کو پکڑ کے عدالت میں دے دے تو آپ جیسی گورنمنٹس جو گزری ہیں 30-35 سال وہ ان کو رہا کر دیتی ہیں، تو پھر کریں کیا؟ تو یہ ساری صورتحال کے اوپر ایک فیکٹر تو یہ ہے کہ آپ ذرا دیکھنے اور سننے والے 2 منٹ ساری چیزیں چھوڑ کے سوچیں کہ ان لوگوں کو آپ سپورٹ کر پچھلے 30-35 سالوں میں سپورٹ کرتے رہے۔ اب ایک دوسرے کے اوپر گالیاں بکنے کے بعد جب ان کو یہ لگنے لگا کہ اس وقت عمران خان صاحب کے پاس بھی اپنی حکومت بچانے کے لیے اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ صرف اور صرف آپ کی کرپشن کو ننگا کریں، کیونکہ اس کے علاوہ تو خان صاحب نے پچھلے 3 سالوں میں پاکستان کے اندر کوئی ترقیاتی کام نہیں کیا، اور جو ہم امید لگا رہے تھے ان سے اور جو نیا ایک سمجھ رہے تھے کہ پاکستان کے اندر چیپٹر کھل رہا ہے، اس حوالے سے تو خان صاحب نے کچھ بھی نہیں کیا اور کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی۔ تو اب ان کو بھی سمجھ آ گئی کہ میں جاتے جاتے جو ہے وہ دوبارہ لوگوں کو یہی چیز جو ہے اس چیز کے اوپر ووٹ لے لوں کہ میں ان کی کرپشن جو ہے وہ ننگی کروں گا اور ملک میں پیسہ واپس لے کے آؤں، جو پچھلے 3 سالوں سے نہیں ہوا۔ اب جب ان کو لگا کہ ہماری کرپشن مشترکہ طور پہ جو ہے وہ ننگی ہونے جا رہی ہے، تو اب ہم ایک پیج پہ اکٹھے ہو کے بیٹھ جائیں۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ اب یہ دونوں بڑی پارٹیز جو ہیں اپنی سیاست اور اپنا اقتدار بچانے کے لیے پاکستان کے اندر ریلیاں نکالیں گے، جو 23 مارچ کے حوالے سے وہ آلریڈی اعلان کر چکے ہیں کہ ہم لانگ مارچ کریں گے، ریلیاں نکالیں گے، پاکستان کے اندر نظم و ضبط خراب کریں گے، ماحول خراب کریں گے اور پورے پاکستان کو یرغمال جو ہے بنایا جائے گا۔ اور جبکہ خان صاحب کی گورنمنٹ بھی آلریڈی فیل ہو چکی ہے اور ان کے پاس بھی کارکردگی کے نام پر کچھ نہیں ہے، تو وہ بھی صرف اور صرف تماشا ہی لگائیں گے اور مجھے اور آپ لوگوں کو نچائیں گے، اور یہ تماشا ہمیں اگلے 2 سال دیکھنے کو ملے گا۔ یہ وہ بھیانک صورتحال ہے کہ یہاں پر ہر بندہ صرف اور صرف اپنے اقتدار اور اپنی جیب میں
पैसे भरने के लिए यहाँ पर बैठा हुआ है। ना बलूचिस्तान की पॉलिसीज़ के ऊपर कोई बंदा गौर कर रहा है, ना पाकिस्तान की पॉलिसीज़ के ऊपर, ना तरक्याती काम, ना कुछ भी, कोई ऐसी चीज़ नहीं हो रही। खान साहब की एक वीडियो चाइना ओलंपिक्स बीजिंग के हवाले से बड़ी इस वक्त जो है वो वायरल हो रही है। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि यार इनका स्टेडियम कितना अच्छा है। खान साहब कहते हैं यार इनका लेवल ही कुछ और है। खान साहब, आपने खुद अपनी ज़िंदगी एज ए स्पोर्ट्समैन गुजारी है। आपने 3 सालों के अंदर खेलों के लिए अगर कुछ किया हो तो आप वही कौम के सामने ले आए। इस पूरे तजिए का, पूरी बात करने का मकसद आपके सामने इस वक्त रखना सिर्फ ये है कि खुदारा इस वक्त अगर पाकिस्तानी निज़ाम की बका किसी चीज़ में बाकी है तो वो सिर्फ और सिर्फ सदारती निज़ाम है। सदारती निज़ाम के लिए आवाज़ उठाएं और पाकिस्तान को इन तमाम तर करप्ट लोगों से पाक करें जो पिछले 35-40 सालों से पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए हैं, लूट रहे हैं, जिनको किसी चीज़ से कोई गर्ज नहीं है। हमारे जवान, हमारे फौजी, हमारे भाई, गरीबों के बच्चे जो हैं वहाँ पर शहीद हो रहे हैं। अगर इनकी पॉलिसीज़ ठीक हों तो 2,500-3,000-4,000 लोगों को पकड़ना क्या कोई मुश्किल बात है? कोई मुश्किल बात नहीं है। इन तमाम तर चीज़ों का, इन तमाम तर बातों का अगर आपके नज़दीक आप समझते हैं कि वाक़तन ये पाकिस्तान की इस वक्त रियासत की और पाकिस्तान की मुस्तकबिल की सही नुमाइंदगी है, सही बात है, तो इस बात को शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। इन तमाम तफसीलात के साथ, तज्ज़िये के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक बहादुर आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला पाकिस्तान को और पाकिस्तान रियासत का, पाकिस्तान के नौजवानों का आमीन नासिर। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।